2024 में सस्टेनेबल सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के मुताबिक 5,339 रेप केसेस रिपोर्ट हुए, लेकिन ये सिर्फ वो केसेस हैं जो रिपोर्ट हुए थे। इसके अलावा हजारों ऐसे केसेस हैं जो इज्जत, गैरत, बदनामी के डर और फैमिली प्रेशर के नाम पर कभी पुलिस स्टेशन तक पहुंचते ही नहीं। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सेक्शन 376 पीपीसी के तहत रेप एक संगीन जुर्म है, जिसमें मुलजिम को 10 साल से लेकर 25 साल तक कैद, उम्र कैद और सजाए मौत तक दी जा सकती है। यानी कानून ये मानता है कि रेप एक ग्रेव जुर्म है। यहाँ पर एक चीज जो आपको लाजमी पता होनी चाहिए वो ये है कि रेप की सिर्फ और सिर्फ एक ही डेफिनेशन है और वो है कॉन्सेंट। अगर किसी भी जिनसी ताल्लुक के दौरान औरत की मर्जी शामिल नहीं है तो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक वो रेप है। विक्टिम का किरदार, उसके कपड़े, उसके पास रिलेशनशिप्स, अफेयर्स या पर्सनल चॉइसेस किसी भी सूरत में उसके साथ होने वाली जिनसी ज्यादती को जस्टिफाई नहीं कर सकती। एंटी रेप इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रायल एक्ट के मुताबिक ट्रायल के दौरान भी विक्टिम की पास्ट सेक्सुअल हिस्ट्री को जनरल एविडेंस के तौर पर इस्तेमाल करना कानूनन मना है। कानून मुलजिम के अमल को देखता है, विक्टिम के किरदार को नहीं। आज इस वीडियो में हम बिल्कुल प्रैक्टिकल और स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे कि अगर खुदा न ख्वास्ता किसी लड़की के साथ ये जुर्म हो जाए तो उसे फौरन क्या करना चाहिए, कहाँ जाना चाहिए, किससे बात करनी चाहिए और कानूनी तौर पर उसके क्या राइट्स हैं, ताकि डर, गलत मशवरों और कंफ्यूजन की वजह से कोई और खामोश न रह जाए। स्टेप नंबर 1, अगर कोई लड़की सेक्सुअल असॉल्ट का शिकार हो जाए और रिपोर्ट करने का इरादा रखती हो तो सबसे पहला और अहम काम एविडेंस को ज़ाया होने से बचाने का होता है, क्योंकि सेक्सुअल असॉल्ट के केसेस में मेडिकल, फिजिकल और सर्कमस्टेंशियल एविडेंसेस बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। जहाँ तक पॉसिबल हो शॉवर लेने, कपड़े धोने, कपड़े डिस्कार्ड करने से परहेज करें, क्योंकि ये चीज़ें फोरेंसिक एविडेंस को कमज़ोर कर सकती हैं। जो कपड़े उस वक्त पहने हुए थे उन्हें किसी पेपर बैग या प्लास्टिक बैग में बंद कर। बॉडी पर अगर कोई जख्म, ब्रूजेस या स्क्रैचेस हों तो उन्हें धोने या कवर करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये मेडिकल एग्जामिनेशन का हिस्सा होते हैं। इसके साथ साथ डिजिटल एविडेंस भी बहुत अहम किरदार अदा करता है, जैसे कि मुजरिम की तरफ से व्हाट्सएप मैसेजेस, कॉल्स, स्क्रीनशॉट्स, वॉइस नोट्स, लोकेशन हिस्ट्री वगैरह, ये सब अहम है। इसलिए कोई भी चीज़ डिलीट ना करें और अगर किसी को ये महसूस हो कि उसे ड्रग दिया गया है या उसे कुछ याद नहीं आ रहा तो ये बात पुलिस और डॉक्टर को वाज़ेह तौर पर बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इससे ब्लड और टॉक्सिकोलॉजी टेस्ट पॉसिबल होते हैं। स्टेप 2, अगर कोई विक्टिम सेक्सुअल असॉल्ट रिपोर्ट करने का फैसला करती है तो सबसे पहला ऑफिशियल स्टेप अपने करीबी पुलिस स्टेशन जाने का होता है, जहां विक्टिम फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जिसे FIR भी कहा जाता है, दर्ज करवाती है। क्योंकि रेप एक कॉग्नाइजेबल ऑफेंस है तो पुलिस कानूनन FIR लिखने की पाबंद होती है और इससे मना नहीं कर सकती। FIR में विक्टिम से उसका नाम और एड्रेस, इंसिडेंट का टाइम, डेट और जगह, जो हुआ उसकी बेसिक डिटेल्स, मुलजिम का नाम या डिस्क्रिप्शन अगर मालूम हो तो, और अगर कोई विटनेस हो तो उनकी इंफॉर्मेशन जैसे कि उनका नाम और एड्रेस वगैरह भी पूछे जा सकते हैं। विक्टिम अपनी स्टेटमेंट उर्दू या किसी भी लैंग्वेज में दे सकती है और पुलिस को जो लिखा जाए वो विक्टिम को पढ़कर सुनाना होता है। विक्टिम को पूरा हक है कि साइन करने से पहले FIR चेक करे, गलत बात को करेक्ट करवाए और फिर FIR की फ्री कॉपी ले। इस पूरे प्रोसेस में विक्टिम के साथ फीमेल पुलिस ऑफिसर का होना जरूरी है और अगर फीमेल पुलिस ऑफिसर मौजूद नहीं है तो विक्टिम कॉल करके भी ऑफिसर को बुलाने का मुतालबा कर सकती है। इसके अलावा वो बयान के दौरान किसी ट्रस्टेड फैमिली मेंबर या दोस्त को भी अपने साथ रखने का पूरा हक रखती है। FIR के बाद पुलिस की जिम्मेदारी होती है कि विक्टिम को गवर्नमेंट हॉस्पिटल या नोटिफाइड मेडिको लीगल सेंटर लेकर जाए, क्योंकि रेप केस के मेडिकल और फोरेंसिक एग्जामिनेशन सिर्फ यहीं लीगली वैलिड होते हैं। हॉस्पिटल में मेडिको लीगल एग्जामिनेशन होती है जो केस का सबसे स्ट्रॉन्ग एविडेंस होता है। अगर विक्टिम औरत हो तो कानून के मुताबिक विमेन मेडिको लीगल ऑफिसर, जिसे WMLO भी कहा जाता है, उसको एग्जामिनेशन करनी चाहिए। ये एग्जामिनेशन सिर्फ विक्टिम की कॉन्सेंट से होती है और इसके लिए आपसे कोई भी फीस चार्ज नहीं की जा सकती। इसमें बॉडी पर इंजरी, ब्रूजेस वगैरह नोट किए जाते हैं, आपका DNA और फोरेंसिक सैंपल्स लिए जाते हैं, STI और प्रेगनेंसी टेस्ट वगैरह किए जाते हैं और एक मेडिको लीगल रिपोर्ट तैयार की जाती है जो पुलिस को एविडेंस के तौर पर दी जाती है।
اگر وکٹم پہلے شاور لے چکی ہو یا انجریز ویزیبل نہ ہو تب بھی میڈیکل اور سرکمسٹینشل ایویڈنس کے ذریعے کیس بن سکتا ہے۔ اگر کوئی وکٹم چاہے تو پولیس اسٹیشن جانے سے پہلے خود بھی سیدھا گورنمنٹ ہاسپٹل یا میڈیکو لیگل سینٹر جا سکتی ہے اور اپنا میڈیکل کروا سکتی ہے۔ اس صورت میں ہاسپٹل قانوناً پولیس کو انفارم کرتا ہے، لیکن اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ میڈیکل ایویڈنس جلد از جلد سیکیور ہو جاتا ہے۔ پرائیویٹ ہاسپٹلز عام طور پر ریپ کو میڈیکو لیگل ایگزام نہیں کرتے، وہ صرف ایمرجنسی ٹریٹمنٹ دیتے ہیں اور پھر گورنمنٹ ہاسپٹل ریفر کر دیتے ہیں۔ سب سے بہتر اور وکٹم فرینڈلی آپشن انٹائر ریپ کرائسس سیلز ہوتی ہیں، جنہیں ARCC بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایسی اسپیشلائز جگہ ہوتی ہے جہاں پر پولیس رپورٹنگ یعنی کہ FIR، میڈیکو لیگل ایگزامینیشن، سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ اور انیشیل لیگل گائیڈنس سب ایک ہی جگہ آپ کو انڈر دی ون روف مل جاتا ہے۔ اگر وکٹم کی کنڈیشن ٹھیک نہ ہو، وہ شوق میں ہو، ڈرگڈ فیل کر رہی ہو یا اس کے پاس کوئی سپورٹ نہ ہو تو ARCC سب سے سیف آپشن ہوتا ہے، کیونکہ یہاں ٹرینڈ سٹاف ہوتا ہے جو پورا پروسیس آپ کے لیے ہینڈل کرتا ہے۔ پاکستان میں میجر ARCCs اسلام آباد میں پیمس ہاسپٹل، کراچی میں سول ہاسپٹل اور کچھ اور بڑے شہروں کے گورنمنٹ ہاسپٹلز میں موجود ہیں۔ ARCC گورنمنٹ ہاسپٹلز یا میڈیکو لیگل سینٹرز کو ڈھونڈنے کے لیے سیفسٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ گوگل پر اینٹی ریپ کرائسس سیل پلس اپنی سٹی کا نام، میڈیکو لیگل سینٹر پلس اپنی سٹی کا نام لکھ کر سرچ کریں، یا پھر اپنے شہر کی آفیشیل پولیس ویب سائٹ چیک کریں۔ ایمرجنسی سچویشن میں پولیس ہیلپ لائن 15 پر کال کر کے بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ قریب کا ARCC یا گورنمنٹ ہاسپٹل کون سا ہے۔ اسٹیپ نمبر 3، جب FIR درج ہو جاتی ہے اور میڈیکو لیگل رپورٹ کمپلیٹ ہو کر پولیس کو مل جاتی ہے تو کیس آفیشیل پولیس انویسٹیگیشن میں چلا جاتا ہے۔ اس سٹیج پر سب سے اہم اور ڈیسیزو سٹیپ وکٹم کی سٹیٹمنٹ میجسٹریٹ کے سامنے ریکارڈ ہونا ہوتی ہے، جو سیکشن 164 CRPC کے تحت ہوتی ہے۔ یہ سٹیٹمنٹ پولیس اسٹیشن میں نہیں بلکہ میجسٹریٹ کے چیمبر یا کورٹ میں پرائیویٹ اور سیکیور ماحول میں لی جاتی ہے۔ اس وقت کوئی پولیس آفیسر ملزم یا فیملی پریشر کے لیے موجود نہیں ہوتا۔ میجسٹریٹ کا قانونی فرض ہوتا ہے کہ وہ پہلے یہ تسلی کرے کہ وکٹم پوری طرح ہوش میں ہے، کسی قسم کے پریشر، دھمکی یا مجبوری میں نہیں، اور جو بیان دے رہی ہے وہ اپنی مرضی سے دے رہی ہے۔ اس کے بعد پولیس ایویڈنس، فورینسک رپورٹس اور سٹیٹمنٹس کی بنیاد پر ملزم کی گرفتاری، انویسٹیگیشن اور پھر چلان کورٹ میں سبمٹ کرتی ہے۔ اس پورے پروسیس کے دوران اینٹی ریپ لاز کے تحت وکٹم کی آئیڈینٹی ڈسکلوز کرنا ایک جرم ہے، نہ میڈیا پر، نہ سوشل میڈیا پر اور نہ ہی پولیس کے ذریعے۔ اگر پولیس، انویسٹیگیشن آفیسر یا کوئی اور وکٹم پر کمپرومائز، صلح یا کیس واپس لینے کا پریشر ڈالے تو وکٹم SP، DIG، SHO کے سینئر آفیسرز یا کمپلینٹ سیل میں رپورٹ کر سکتی ہے۔ وکٹم کو یہ بھی حق ہے کہ وہ فیمیل انویسٹیگیشن آفیسر، لیگل کاؤنسل اور سائیکولوجیکل سپورٹ مانگے۔ کورٹ ٹرائل کے دوران وکٹم کو بار بار پولیس اسٹیشن یا کورٹ میں ذلیل کرنا قانوناً منع ہے۔ اینٹی ریپ انویسٹیگیشن اینڈ ٹرائل ایکٹ کے مطابق ریپ کیسز کو فاسٹ ٹریک بیسس پر چلانا ہوتا ہے اور جہاں ممکن ہو ان کیمرہ ٹرائل ہوتا ہے، مطلب پبلک یا میڈیا کے بغیر۔ وکٹم اگر چاہے تو لیگل ایڈ آرگنائزیشن سے مفت وکیل اور کاؤنسلنگ بھی حاصل کر سکتی ہے۔ اگر آپ یا آپ کا کوئی بھی جاننے والا اس سچویشن سے گزر رہا ہے تو یاد رکھیں کہ ریپ شرم کی بات نہیں ہے، ریپ ایک جرم ہے۔ آپ کا خاموش رہنا آپ کی عزت نہیں بچاتا بلکہ ملزم کو مزید ہمت دیتا ہے۔ آواز اٹھانا آسان نہیں ہوتا لیکن ممکن ضرور ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔